सैयदा पहुंच गई, कहते हैं कपड़ा गर्म करके जला के लाई, हुजूर के जख्मों में रखा। बड़ा हौसला है हौसले वाले नबी का। फरमाती हैं गीला कपड़ा करके लाई, उससे हुजूर के चेहरे अनवर से खून को साफ फरमाया। फिर फरमाती हैं हज़रत फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी पाक को मरहम पट्टी की। फरमाती हैं इन सारी चीज़ों से फारग होके कपड़े साथ लाई, हुजूर का लिबास तब्दील किया। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में टेक लगा के आराम करने लगे, अल्लाह ने पत्थरों को नरम कर दिया। फरमाती हैं फातिमा उठ के बाहर गई। जनाब अली फरमाते मैं गया तो ओहद की पिछली जानिब दीवार पे सर रख के फातिमा रो रही थी। फातिमा रो रही थी। मैं करीब गया तो मैंने कहा वहां तो तेरे बड़े हौसले थे, तेरा एक आंसू भी नहीं गिरा, और यहाँ तेरा क्या हाल है? फरमाने लगी अली तूने हुजूर के जख्म नहीं देखे, तूने रसूल पाक की तकलीफ को नहीं देखा। वहाँ रोती तो हुजूर परेशान होते, यहाँ अपने रब की बारगाह में आंसू बहा रही हूँ। हजरत अली कहते हैं आंसू मेरे भी निकले। मैंने कहा बेटी जाने और बाप जाने। वो कहते हैं फातिमा को बताना ना। फातिमा जाती है तो हौसला दीदली सारी जिंदगी इस दीन मतीन के लिए सैयदा तैयबा ताहिरा का उसवा नूर रहा। घर में मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कायनात के इमाम है। तवज्जो है आप हज़रात की? नींद तो नहीं आ रही? बड़ा खास उन्वान है। इस उन्वान पर बोलना भी मुश्किल, लिखना भी मुश्किल, पढ़ना भी मुश्किल। खास मुनफरद सा उन्वान है हजरत फातिमा ज़हरा। सैयदा फरमाती हैं घर के अंदर ये हाल था कि हुजूर इशारा करें, ये नहीं कि बाप देख कुछ नहीं सकता तो बच्चे गुर्बत में पले ना, इख्तियारी फकर है। हुजूर इशारा करे तो कायनात की सारी नेमतें ढेर हो जाए। और आप फरमाती हैं मैंने ये मंजर देखा भी है। ये मंजर मैंने बोलिए, ये मंजर मैंने हुजूर की बादशाही को मैंने देखा है। एक दफा यहूदियों की औरतों ने शरारत की कि हजरत फातिमा को बुलाते हैं और उनकी गुर्बत का मजाक उड़ाते हैं। माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह। कहती हैं घर आई औरतें, कहने लगी हुजूर अपनी बेटी को भेजिए, हमारे घर में शादी है, हम चाहती हैं ये वहाँ लोगों को तबलीग करें, दीन का पैगाम दें। अब इस्लाम पर तो हुजूर जरूर भेजा करते थे, चाहे कोई धोखे से ही बुलाता। मेरे हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फातिमा जाओ। हजरत फातिमा कहती हैं हाँ तो करली पर मेरे वजूद पे कपड़े फटे हुए थे, कई जगह पे पेबंद थे और मुझे पता था ये औरतें किस मिजाज की है। फरमाती हैं मैंने ना, हुजूर ने कहा तो मेरी आंखों में 2 कतरे आंसुओं के आ गए। मैंने कहा या अल्लाह अपने लिए नहीं, तेरे नबी के दीन के वकार के लिए। या अल्लाह ये औरतें ये बड़े बुरे ख्यालात और नजरियात की है, ये मजाक उड़ाएंगी दीन इस्लाम का, मेहरबानी फरमा, नजर करम फरमा। हजरत फातिमा फरमाती अभी मेरी बात भी मुकम्मल नहीं हुई, रसूल पाक फिर तशरीफ ले आए और फरमाए फातिमा क्या क्या सोच रही थी, क्या कह रही थी? का हुजूर कोई खास नहीं। फरमाया नहीं कुछ तो तू कह ही रही थी, कुछ तो तू सोच ही रही थी। कहती है मैंने बादशाही के नजारे घर में देखे, कुछ तो सोच रही। हुजूर क्या हुआ? फरमाते हैं हुजूर ने चादर मुबारक खोली, अंदर से जोड़ा निकाला। फरमाया पता नहीं तूने क्या सोचा है, जिब्रील जन्नत से जोड़ा लेके पहुंच गए। विसाल से 3 दिन पहले हजरत फातिमा को बुलाया, कान में कोई बात कही तो हजरत फातिमा रोने लगी। हजरत आयशा कहती है फिर कान में कहा तो हंसने लगी। हुजूर के विसाल के बाद मैंने पूछा फातिमा क्या बात हुई थी? फरमाया नबी पाक ने मेरे कान में कहा था फातिमा मेरे जाने का वक्त आ गया, तो मैं रो पड़ी। फिर हुजूर ने फरमाया जन्नत में तू सबसे पहले मुझसे मुलाकात करेगी। तो फरमाती है मैं हंस पड़ी। हुजूर का विसाल हुआ। हजरत अनस बिन मालिक चूंकि छोटे से थे, घर के काम काज करते थे शुरू से, वो आए। जनाब अली फरमाते हैं फातिमा कहने लगी हुजूर को दफन करके लौटे, तदफीन से फारग हुए, कब्र मुबारक में उतारा, हुक्म पूरा किया। कहते हैं वापस आए तो जनाब अंस से सैयदा फातिमा कहने लगी अंस तूने भी मेरे रसूल पे मिट्टी डाली है, अंस तेरी जरूरत हो गई थी? फरमाते उस वक़्त फातिमा का पहला आंसू गिरा और फिर 6 महीने हुजूर के बाद हयात रही, मैंने उसके आंसू गिरते देखे। लोग सो जाते, वो हुजूर के रोज़े पे जाके बैठ जाती। कहते मैं समझाता बहलाता, लेकिन फातिमा कहती अली सबर अपनी जगह, करम अपनी जगह, और मैं तुझे क्या बताऊं, बहन भाई पहले सारे चले गए, वालदा पहले छोड़ गई, अब हुजूर अलैहिस्सलातु सलाम ने भी पर्दा डाल लिया है, मुझे चाह और जानिब कुछ दिखाई नहीं देता। कहते 6वां महीना था हुजूर के विसाल को। एक दिन मुस्कुराती हुई फातिमा घर आई रोजे से रात को बच्चों के साथ, तो शेर खुदा कहने लगे
میں نے کہا فاطمہ بڑے دنوں کے بعد مسکراتے دیکھا، کیا بات ہے؟ تو کہنے لگی علی آج میری آنکھ لگ گئی تھی، مجھے حضور خواب میں ملے ہیں، تو مجھے حضور نے کہا تو روتی کیوں ہے؟ تو میں نے کہا محبوبہ میرا دل نہیں لگتا۔ تو فرمایا بیٹی تیاری کر، تو میرے پاس آنے والی ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں بس فاطمہ بیمار ہوئی، چند دن گزرے تو مجھے بلایا، تو کہنے لگے علی وقت جانے کا آ گیا، یہ علی کے گھر کی ہے عزت علی سے سنتے، نبی کے گھر کی ہے عزت نبی سے سنتے، وہ جس نے معزز کیا گھرانے کو، حسین پال کے جس نے دیا زمانے کو، جانے کا وقت آ گیا ہے۔ علی پہلی بات تو یہ ہے کہ حضور کی نواسی جناب امامہ سے شادی کر لینا، وہ حضور کو بڑی پیاری ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ میرے حسن حسین ان کا خاص خیال رکھنا، اور تیسرے لفظ کہے تو حضرت علی تڑپ کے روئے، کہنے لگی میں نے وقت گزارا ہے، آپ کی حقوق میری ذمہ داری تھے، میں انسان تھی بھول جاتی تھی، اگر مجھ سے کہیں کوئی کمی رہ گئی ہو تو مجھے رضائے الہی سے درگزر کرنا، کہیں میں حضور کے سامنے جا کے شرمندہ نہ ہو جاؤں۔ شیر خدا کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم فرماتے ہیں میں نے ہاتھ تھاما اور میں نے کہا فاطمہ علی کا بڑا مرتبہ تھا، پر جو تیری نسبت سے کمال تھا وہ تیرا ہی تھا، تو کیسی بات کرتی ہے، تو نے تو حد کر دی، شہزادی ہو کے میرے گھر میں خادموں کی طرح رہی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا دوسرا حکم یہ ہوا کہ مجھے رات کو دفنایا جائے، اور فرمایا میرے پہلے مدینے میں ایسا نہیں ہوتا تھا، یہ حضرت فاطمہ نے سب سے پہلے کہا، فرمایا میری چارپائی کے ساتھ لگا کے نا شاخیں، چارپائی کے ساتھ تو اوپر لا کے انہیں اوپر سے باندھ دینا، اور ان شاخوں کے اوپر ایک کپڑا ڈالنا، میرے کفن پر بھی کسی کی نظر نہ پڑ جائے، میرے کفن پر بھی۔ فرمایا شاخیں لگا کے یہ وصیت کی، فرمایا اوپر سے پھر رات کو اٹھانا، اندھیرے میں اٹھانا، اور پھر کفن کے اوپر شاخیں باندھ کر گویا ایک ڈولی سی بنا کر اس کے اوپر بھی کپڑا ڈالنا، کسی غیر محرم کی میرے کفن پر بھی نظر نہ پڑے، اور علی مجھے اپنے ہاتھوں سے قبر میں اتار کے اللہ کے سپرد کرنا۔ جناب انس بن مالک فرماتے ایک قیامت حضور کے وصال پہ دیکھی تھی، اور دوسری قیامت میں نے حضرت فاطمہ کا جنازہ اٹھی تو دیکھی۔ فرماتے عمر فاروق ایک کونے میں لگ کے رو رہے تھے، میں گیا، میں نے کہا عمر تو دلیر آدمی ہے، تجھے کیا ہوا؟ تو کہنے لگے پہلے حضور گئے تھے، اب نشانی مصطفیٰ بھی رخصت ہو گئی ہے، ہم بچوں کو بھیجتے تھے، فاطمہ کی دعائیں مصطفیٰ کی دعائیں لگتی تھی، دیکھو سیدہ بھی رخصت ہو گئی۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری عزت والی بیٹی جب قیامت والے دن آئے گی، قیامت والے دن تو اللہ فرشتوں سے، نبیوں سے، ولیوں سے کہے گا گردنیں جھکا لو، آنکھیں بند کر لو، محمد کی بیٹی فاطمہ کی سواری گزرنے والی۔